बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। डियर एस्पिरेंट्स ऑफ उर्दू लेक्चरशिप, आई वेलकम यू। आज की इस वीडियो में हम आपको खुशामदीद कहते हैं। आज का हमारा जो मौजू है वो है नावल निगारी। नावल निगारी एक फ़न है। उस फ़न के तहत नावल अपनी तकमील को पहुंचता है। शुरू करेंगे हम नावल की तारीफ़ से और उसके एंड तक हम बात करेंगे कि नावल में कौन सी फ़नी चीज़ें ज़रूरी हैं और किन लवाज़मात के तहत एक नावल कामयाब नावल कहलाता है। तारीफ़ में आएंगे तो बुनियादी तौर पर नावल इतालवी ज़ुबान के लफ्ज़ नावेला से निकला है, जिसके माना है नया, अनोखा, निराला, अजीब वगैरह। ये नाला अनोखा या नया क्यों हुआ, इस नया और अनोखा को जानने के लिए हम दास्तान की तरफ रुजू करेंगे। दास्तान में एक जैसे माफ़ौकुल फितरत अनासिर पर मबनी किस्से सुनने के बाद जब लोगों को एक असल ज़िंदगी वाला किस्सा सामने आया जिसमें ज़िंदगी की शक्ल हूबहू खींची गई थी, तो वो एक नया था। दास्तान की बनिस्बत वो जिसमें इंसानी ज़िंदगी की तस्वीर हूबहू खींची गई थी वो नया था, इसलिए हम भी इसे नया कहते हैं। नावल के लुग़वी माना है नया, अनोखा, निराला या अजीब। अदबी इस्तिलाह में नावल से मुराद ऐसी कहानी है जिसका मौजू इंसान हो और उसमें इंसानी ज़िंदगी की तस्वीर हूबहू पेश की गई हो। अब ये तो सिंपल सी एक सादा सी जो है अपना तारीफ़ है। उसके बाद अगर हम देखते हैं तो नावल दूसरी इसनाफ अदब की तरह नावल भी बाहर से हिंदुस्तान में आया और नावल उर्दू दास्तान की तरक्की याफ्ता शक्ल है। यानी मैंने आपको पहले बताया कि इसे हम नया या अनोखा क्यों कहते हैं, क्योंकि ये बराह रास्त जो है अपना दास्तान की तरक्की याफ्ता शक्ल है। यानी दास्तान तवील थी और ये उस हिसाब से मुख्तसर है। उर्दू नावल का आगाज़ मौलवी नज़ीर अहमद के नावल मरतुल उरूस से हुआ जो 1869 में शाया हुआ। डिप्टी नज़ीर अहमद उर्दू का पहला नावल निगार और नावल मरतुल उरूस उर्दू का पहला नावल कहलाया। अब ये नावल का जो इस्लाही नावल डिप्टी नज़ीर अहमद का सिलसिला शुरू हुआ, ये आगे चलकर बहुत सारे पहलू समेट लेगा। डिप्टी नज़ीर अहमद के बाद रतन नाथ सरशार ने फसाना आज़ाद लिखे और उस जैसे और कई नावल भी लिखे, इस सिन्फ को आगे बढ़ाया। रतन के बाद अब्दुल हलीम शरर ने फिरदौस बरी जैसे नावल लिखे और उसके बाद शरर के बाद सजाद हुसैन ने काया पलट लिखा। इसी तरह मिर्ज़ा हादी रुस्वा ने उमराव जान अदा लिखा। प्रेमचंद ने गावदान, मैदान अमल, चौगान हस्ती जैसे शाहकार नावल लिखे। सजाद ज़हीर का लंदन की एक रात, इस्मत चुगताई का टेढ़ी लकीर, कुर्रतुल ऐन हैदर का आग का दरिया बहुत मशहूर नावल है कुर्रतुल ऐन हैदर का, जो पाकिस्तान आकर उन्होंने लिखा था लेकिन बाद में जल्द पाकिस्तान छोड़कर वापस चली गई। वापस जाने के असबाब भी आग का दरिया ही था। यानी कुछ नकादों ने ये फतवा जारी कर दिया था कि कुर्रतुल ऐन हैदर के नावल आग का दरिया में दो कौमी नज़रिए की जो है मुखालफत की गई है। अब उसी के बाद किशन चंद्र का शिकस्त, अजीज़ अमन का गुरेज, ऐसी बुलंदी ऐसी पस्ती, ये नावल जितने भी हैं ये तक़सीम हिंद के पहले के हैं। अब उसके बाद तक़सीम हिंद के बाद जो है अब्दुल्ला हुसैन ने इस सिन्फ को आगे बढ़ाया और उदास नस्लें बाक जैसे नावल लिखे। शौकत सिद्दीकी ने खुदा की बस्ती, खदीजा मस्तूर ने आंगन जैसा शाहकार नावल लिखा। हयातुल अंसारी ने लहू के फूल जैसा नावल लिखा और उसके बाद राजेंद्र सिंह बेंदी एक चादर मैली सी। जमीला हाशमी ने तलाश बहारा। कुदरतुल्लाह शुहाब ने या खुदा लिखा। इसको आप नावल भी कह सकते हैं, नावलेट भी कह सकते हैं, रिपोर्टाज भी कह सकते हैं, जिसमें यानी एक अच्छी कहानी बयान की गई है जिसमें बहुत दर्द है, जो सुनने के बाद इंसान के रोंगटे खड़े हो जाते हैं कि तक़सीम हिंद ने कितना नुकसान किसी को दिया था। उसके ये तो मुख्तसर सी एक अर्तका है। उसके बाद आज तक नावल जो है वो पढ़ा जा रहा है और उसमें कई पहलू समेटे जा रहे हैं। वो पहलू हम लास्ट में बयान करते हैं। उसके बाद नावल के इक़साम हैं जिनमें नावल के अहम इक़साम में रुमानी, नफ्सियाती, तारीख़ी, जासूसी, इस्लाही, नज़रियाती वगैरह शामिल हैं। और भी इसके साथ बहुत सारी ये बुनियादी इक़साम है, इस जैसे और छोटी छोटी बहुत सारी शाखें इसमें मिक्स हो जाती है। नावल के अज्जाए तरकीबी क्या है?
ناول کے اجزائے ترکیبی کیا ہے؟ پلاٹ، کردار نگاری، مکالمہ نگاری، منظر نگاری، زمان و مکان، ناول کی زبان، ضمنی قصوں میں جو ہے ربط ہونا وغیرہ، یہ اس کے فنی لوازمات میں جسے ہم اجزائے ترکیبی کہتے ہیں اس میں شامل ہے۔ اب جو سب سے بڑی بات ہے جس کی وجہ سے ہم کہتے ہیں کہ ناول کامیاب ہے، ناکام ہے، یا ناول میں بہت سارے جھول ہیں، فنی خرابیاں ہیں، یہ کیوں ہوتی ہیں؟ یہ سب کی سب ڈیپینڈ کرتی ہیں ہمارے پلاٹ پر، کیونکہ پلاٹ جو ہوتا ہے وہ ناول کی یا کہانی کی جان ہوتا ہے۔ اب پلاٹ کے معنی کیا ہے؟ پلاٹ کی سمپل سے سمپل ڈیفینیشن کیا ہے کہ کرداروں کو ترتیب سے چلانا یا ترتیب سے پیش کرنے کا نام پلاٹ ہے۔ جس طرح پہلے ہم کوئی بلڈنگ بناتے ہیں، کوئی جگہ بناتے ہیں تو اس کے لیے ایک ہمارے پاس نقشہ موجود ہوتا ہے، اسی طرح ناول لکھنے کے لیے سب سے پہلے پلاٹ تیار کیا جاتا ہے۔ پلاٹ میں جو ان کے کردار ہیں ان کا جائزہ لیا جاتا ہے، ان کو پیش کرنے کا طریقہ جو ہے استعمال کیا جاتا ہے، تو ان ساری چیزوں کو ہم کہتے ہیں پلاٹ۔ پلاٹ کے جو واقعات ہوتے ہیں، جو کردار ہوتے ہیں، جو پیش کرنے کا انداز ہوتا ہے، اس کے ہمارے پاس 4 طریقے ہیں۔ کتنے طریقے؟ 4 طریقے ہیں۔ یہ پلاٹ ہے، اس کا پہلا طریقہ جو ہے وہ ہے تمثیلی۔ پہلا طریقہ کون سا ہے؟ تمثیلی ہے۔ تمثیلی کے معنی کیا ہے؟ یعنی اپنی طرف سے کچھ نہ کہنا، اپنی طرف سے کچھ نہیں کہنا ہوتا، کردار خود بولتے ہیں۔ وہاں پر ہم جو کرداروں پر روشنی ڈالتے ہیں وہ نہیں ڈالیں گے، بلکہ کردار خود بخود گفتگو کریں، خود بخود جو ہے اپنے انداز کو بیان کریں، خود بخود کہانی کو آگے بڑھیں۔ رائٹر صرف لکھنے والا ہوتا ہے، وہ اس کی ترجمانی کرنے والا یا اس کو روشنی ڈالنے والا نہیں ہوتا۔ ایسے بیان کو ہم کہتے ہیں تمثیلی بیان۔ مثال کے طور پر آپ ناول نوابی دربار دیکھیں جو محمد نواز کا لکھا ہوا ہے، اس میں یہ کردار یہ اسی طرح کا تمثیلی ناول ہے، آپ کو مل جائے گا۔ دوسرے نمبر پر آتے ہیں توضیحی۔ دوسرا بیان کرنے کا طریقہ کون سا ہے؟ توضیح ہے۔ اس میں کیا ہوتا ہے؟ کرداروں کو خود پیش کرنا اور ان پر روشنی ڈالنا۔ کرداروں کو پلاٹ کی جو میں نے کہا کہ سیٹنگ ہے اس کے ذریعے پیش کریں گے، اس کے ساتھ ساتھ کرداروں پر روشنی ڈالیں گے، ان کی باتوں کو واضح کریں گے۔ اس قسم کے بیان کرنے کو ہم توضیح کہتے ہیں۔ فار ایگزامپل ناول گودان کس نے لکھا؟ پریم چند، یہ اس توضیح کے حوالے سے بہت اہم ہے۔ یا اس قسم کا ناول قدرت اللہ شہاب کا ہے جو اپنا یا خدا، اس میں یا خدا میں قدرت اللہ شہاب کرداروں کو تو پیش کر ہی رہا ہے لیکن کرداروں پر روشنی بھی ڈال رہا ہے۔ اس قسم کے ناول کو ہم کہتے ہیں یہ ہمارا توضیحی ناول ہے۔ اس کے بعد ہے اپنا آپ بیتی کے پیرائے میں لکھنا۔ ناول بیان کرنے کا طریقہ ہے آپ بیتی کے پیرائے میں بیان کرنا، یہ بھی پلاٹ کا تیسرا قسم ہے۔ اس میں کیا ہوتا ہے کہ کردار خود بننا، انسان خود کردار ہوتا ہے، لکھتا بھی ہے، بولتا بھی ہے، روشنی بھی ڈالتا ہے، یعنی جتنے لوازمات ہیں وہ سب کے سب خود ادا کرتا ہے۔ ایسے کردار کو ہم کہتے ہیں آپ بیتی کے پیرائے میں بیان کرنا۔ اسی طرح کا ناول امراؤ جان ادا ہے۔ جس طرح امراؤ جان ادا جو امیرن سے امراؤ جان ادا بنتی ہے تو وہ اپنے کردار کو، اپنی کہانی کو خود بیان کرتی ہے۔ اس کو ہم کہیں گے کہ یہ آپ بیتی کے پیرائے میں بیان کیا گیا۔ اسے بیانیہ طریقہ بھی آپ کہہ سکتے ہیں۔ چوتھا طریقہ ہے اپنا روزنامچہ یا خطوط کے پیرائے میں بیان کرنا۔ ناول کے پلاٹ کے واقعات کو بیان کرنے کا چوتھا طریقہ ہے روزنامچہ یا خطوط کے پیرائے میں بیان کرنا۔ اس میں خطوط کے ذریعے بیان کی جاتی ہے۔ آپ کو مشہور انڈین فلم کا مثال دوں، جس طرح ٹفن باکس فلم ہے، تو اس میں دیکھیں کہ جو بات ہو رہی ہے، جو بات آگے بڑھ رہی ہے، وہ خط کے ذریعے ہو رہی ہے۔ اس قسم کا ناول آپ کو لیلا کے خطوط جو عبد الغفار کا لکھا ہوا ہے، یہ بھی بیان اپنا پلاٹ کے بیان کرنے کا چوتھا طریقہ ہے۔ مختصر طور پر یہ کہ آپ کہہ سکتے ہیں کہ پلاٹ کو بیان کرنے کے 4 طریقے ہیں۔ نمبر پہلا تمثیلی، دوسرا توضیحی، تیسرا آپ بیتی کے پیرائے میں بیان کرنا، اور چوتھا روزنامچہ یا خطوط کے پیرائے میں بیان کرنا۔ اب اس کے بعد ہے کہ جو پلاٹ ہوتا ہے اس کے کتنے حصے ہوتے ہیں؟ پلاٹ کے 3 حصے ہوتے ہیں۔ نمبر پہلا تمہید، وسعت، خاتمہ۔ ان 3 حصوں کو بیان کر کے ہم 3 حصوں کو بانٹ کر کرداروں میں ہم پلاٹ کو جو ہے اچھا بنا سکتے ہیں۔ ایسا پلاٹ اگر ہمارا تیار کیا جائے تو اس میں کہیں پر جھول نہیں ہوتا، اور سب سے بڑی بات یہ ہوتی ہے کہ ہمارا ناول جو ہے وہ کامیاب ہوتا ہے۔ اب CSS PCS یا اردو لیکچرشپ میں عام طور پر یہی سوال کیا جا سکتا ہے کہ بھئی پلاٹ کو بیان کرنے کے کتنے حصے ہیں، کتنے طریقے ہیں؟ تو بلا شبہ آپ کہہ سکتے ہیں کہ پلاٹ کو بیان کرنے کے 4 طریقے ہیں۔ یا آپ سے یہ بھی پوچھا جا سکتا ہے کہ بھئی امراؤ جان ادا
किस पैराए में बयान किया गया है? तो आप कह सकते हैं कि वो आप बीती के पैराए में बयान किया गया है। या नावल गोदान प्रेमचंद का ये प्लाट के हिसाब से वाक़यात के किस ज़ुमरे में आता है? तो आप कह सकते हैं कि ये तौज़ीए इसी तरह और चारों के लिए भी आपसे सवाल किए जा सकते हैं। अब नावल सिर्फ एक उसी इस्लाही हद जहाँ से अपना डिप्टी नज़ीर अहमद ने इब्तिदा की थी वहाँ तक ठहरा हुआ नहीं है, आगे चलता रहा है। यानी अब उसमें मुआशरत भी मौजूद है, दुनियादारी के हर मौजू पर लिखा जा रहा है। यानी उसमें अब इतनी वुसअत है कि सिर्फ इस्लाह ही नहीं रहा बल्कि दुनियादारी के तमाम मौज़ूआत उसमें शामिल है और हर मौजू पर नावल लिखा जा सकता है, लिखा जा रहा है। ये नावल की वुसअत है। तो नावल निगारी के हवाले से जो अहम चीज़ है वो यही है, इस चीज़ को पढ़ें, इस चीज़ को समझने की कोशिश करें कि उसके अक्सर तौर पर जो आपके लेक्चरशिप में सवालात आते हैं वो अज्ज़ाए तरकीबी के हवाले से हैं कि भाई प्लाट की डेफिनेशन क्या है, प्लाट का नाम क्या है, प्लाट किस चीज़ को कहते हैं, या प्लाट के साथ किरदार निगारी, मकालमा निगारी, मंजर निगारी, ज़मान व मकान, नावल की ज़ुबान, ज़मनी किस्मों में रब्त वगैरह इस चीज़ के सवाल आ सकते हैं कि ये चीज़ें कहाँ पर होती हैं, या नावल के इक़साम कितने हैं, अहम इक़साम कितने हैं। इन सारी चीज़ों को एक साथ पढ़ने या एक साथ समझने की ज़रूरत है। तो आज का ये जो हमारा मौजू है नावल निगारी, ये अपने इख्तिताम को पहुँचता है। इंशाअल्लाह अगली मरतबा जो अहम नावल है यानी जो आपके पाकिस्तान की यूनिवर्सिटीज़ में शामिल है उन पर डिस्कस करेंगे, उनके किरदारों को वाज़ेह करेंगे। तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़, खुदा हाफ़िज़।